बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फ़याज़ महमूद और आप देख रहे हैं फ़याज़ महमूद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान आए रोज़ किसी न किसी सानहे का शिकार हुआ रहता है और उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि जो अफरा तफरी है मुल्क में, सबसे बुनियादी वजह यही है। ये अक्टूबर का महीना अगर हम ये कहें कि हमारे सहाफ़ती हलकों के लिए बड़ा ही भारा रहा। इसमें हमारे कई सहाफ़ी भाई जो चलते फिरते कदमों पे अपने फ़राइज़ सरअंजाम देते देते इस दुनिया से रुखसत हो गए हैं। लेकिन जो गुज़श्ता रात कामों में एक वाक़या पेश आया, सदफ़ नईम जो कंटेनर के नीचे आके अपनी जान की बाजी हार गईं, उस वाक़े ने तो एक बार फिर हमें हिला कर रख दिया है। उसकी वजह यह है, उसके कुछ मुहर्रकात हैं। मैं ये समझता हूँ कि सदफ़ की मौत कल नहीं बल्कि आज वाक़या हुई है। उनके मरने के बाद उनको मारा गया। वो कैसे? नाज़रीन, ये बड़ा अफसोसनाक वाक़या है, बड़ा अफसोसनाक अमर है, लेकिन हम लोग भूल जाते हैं कि हम अपने इन चक्कर्स में इतने मगन हैं, अपनी दुनियादारी में इतने मगन हैं कि हम समझते हैं कि सिर्फ उन्होंने ही मरना था जो मर गए, हमने तो जाना ही नहीं। तो यही वजह है कि उल्टे सीधे काम हम वो कर जाते हैं जिसका हमें बाद में खमियाजा भुगतना पड़ता है। गुज़श्ता रात एक क्लिप सामने आया, बल्कि एक थंबनेल सामने आया, जिसमें सदफ़ नईम के जो ड्रेसिंग के ऊपर बात हुई और उसको इस तरह से तासुर दिया गया कि इंतहा कर दी गई गलाज़त की एक यूट्यूबर की जानिब से। जब बाद तनकीद हुई, क्रिटिसिज्म हुआ, तो फिर ये कहा गया कि जनाब, मेरी मीडिया जो टीम है जो मेरे यूट्यूब चैनल को देखती है, ये उसकी तरफ से लाइन निकाली गई जो बाद में माजरत के साथ हटा दी गई है। जनाब, ये हमें भी मालूम है कि आपकी कितनी बड़ी को मीडिया की टीम बैठी हुई है या कितने बड़े आप का जो मीडिया का वहाँ पर है, हमें सबको पता है। तो इसकी कोशिश वो कीजिए कि इतनी ज़रूर जो अखलाकियात का के दायरे में रह के कीजिए। हम भी वीडियो बनाते हैं, ज़ाहिर है हम जब एक थंबनेल बनाते हैं तो उसमें होता है कि व्यूज़ जो हैं वो आएंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक बात पहुंच सके, तो उसके लिए किया जाता है। लेकिन मेरे ख्याल में सम टाइम हमें अपनी जो अखलाकी इक़दार है उसको लेकर चलना चाहिए। तो मैं ये समझता हूँ कि जिस तरह बाद में उनकी फ़ैमिली के साथ यूट्यूबर्स ने जाके किया और वहाँ पर उनके जो चचा हैं वो जज्बाती भी हुए, तो मैं कहता हूँ मरने वाला मर गया, लेकिन वो उस टाइम नहीं मरा, बल्कि उसकी फैमिली को ये चीज़ें मार देती हैं। उनको जिस किस्म के माहौल का सामना करना पड़ता है, तो सदफ़ कल नहीं जनाब, बाद में मरती है, क्योंकि उसकी वजह यह है कि जिस तरह रिपोर्टिंग हुई, जिस तरह लोगों ने अपने स्कोर सेट करना शुरू कर दिए, जिस तरह सियासतदानों ने उसकी लाश के ऊपर अपने स्कोर सेटल करना शुरू कर दिए, ये बड़ा ही अफसोसनाक अमर है। सदफ़ उस चैनल के लिए काम कर रही थी जिसके लिए मुझे भी एक मौका मिला था। जो मेरा करियर का आगाज़ था यहीं से हुआ था। मैंने अप्लाई किया, मेरी जॉब हो गई, लेकिन मुझे वहाँ पर मालूम हुआ कि वहाँ पर तो हालात ही कुछ और थे। मतलब मैं अपनी बाइक पे बैठता था, अपनी बाइक पे जाता था, जो असाइनमेंट्स होती थी कवर करने, और अपनी ही बाइक पे पेट्रोल डलवाना। और जो उस टाइम कुछ लोग कैमरामैन बेचारे काम करते थे, वो बड़ी मुश्किल हालात का उनको सामना था। तो मैंने जब देखा कि सैलरी मिलती नहीं है, मेरी अभी भी कुछ सैलरीज पेंडिंग है वहाँ पे, तो मैंने कहा सैलरी मिलती नहीं है, पेट्रोल मैं अपने पॉकेट से डलवा रहा हूँ, और उसके बाद फिर होता यह था कि मुझे अपने घर से जो है पैसे मंगवाना पड़ते थे अपने सर्वाइवल के लिए। तो मैंने कहा बेहतर है इनको खुदा हाफिज़ करें और किसी अच्छे राह की तलाश लेते हैं। तो खैर वो मेरा डिसीजन बड़ा अच्छा साबित हुआ। तो अल्लाह ताला ने बाद में करम किया, मुझे अच्छी जगह पे अपॉर्चुनिटीज़ मिली, मुझे अच्छी सैलरीज पे जॉब्स मिली, तो अल्लाह ताला की ख़ास करम नवाजी थी। तो सदफ़ भी ज़ाहिर है इसी उम्मीद के साथ लगी होंगी कि चलें इस तरह फील्ड में तो इन हूँ, कभी कभार ज़ाहिर है तनख्वाह भी दे देते होंगे, और देते जिस तरह है हमें पता है वो रुला रुला के देते हैं। यानी कि महीना हमारा जो सहाफ़ियों का है आमतौर पे 30 दिन का नहीं होता, 60 दिन या 45 दिन का होता है। तो सैलरीज इस तरह आती है। तो आज इमरान खान साहब भी उनके घर गए हैं
اور عمران خان صاحب کے ساتھ ان کی جو والدہ ہے صدف نعیم کی، ان کی جو ملاقات ہوئی ہے وہ رلا دینے والی ہے، رکت آمیز ہے، وہاں پر مناظر دیکھنے کو آئے۔ بلکہ میرے پاس ایک ان کے فیملی کی فوٹیج آئی جس میں وہ والدہ قبر سے ہو کے آئی ہیں بیٹی کی، تو زاروں قطار رو رہی ہیں، لیکن میں نے وہ آپ کے ساتھ شیئر نہیں کی، نہ ہی مجھے میری اخلاقیات اجازت دیتی ہیں کہ میں ایسی کوئی ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کروں، کیونکہ عمران خان صاحب ایک پبلک فگر ہیں، تو اس لیے یہ ویڈیو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی۔ لیکن آئندہ فیاض محمود یوٹیوب چینل کی بھی یہی کوشش ہوگی کہ خبر اس طریقے سے دی جائے تاکہ اس سے کوئی ہرٹ نہ ہو، کسی کو کوئی نہ ہو۔ ناظرین، صدف کے ساتھ بڑا دکھ کی بات یہ ہے کہ کل دوہرا صدمہ پہنچا۔ ہوا کیا کہ بیٹی نے ماں کو روکا، اور روکنے کی وجہ یہ تھی شاید کہ بیٹی کی سالگرہ تھی۔ اب جس دن ہر سال اب بیٹی کی سالگرہ تو ہوگی، اب وہ بیٹی سالگرہ شاید نہ منا سکے، اپنے آنسو ضرور بہایا کرے گی، لیکن میری دعا ہے اللہ تعالیٰ اس بیٹی کے نصیب بہت اچھے کرے، بہت اچھے کرے، اور اس بیٹی کو اللہ تعالیٰ اپنے خزانوں سے اتنا نوازے، اتنا نوازے کہ اس کی زندگی تبدیل ہو جائے، کیونکہ بہت مشکل حالات میں بیٹی نے وقت گزارا۔ بچے ظاہر ہے ان کی جو فیملی کا جو ہم حالات دیکھ رہے ہیں وہ اس طرح نہیں تھے، تو یہ اکثر لوگ بات کرتے ہیں، صحافیوں کو لفافہ کہہ دیتے ہیں، نہ جانے کیا کیا کہتے ہیں۔ یار یہ بیچارے تو ورکرز ہوتے ہیں، صحافی کیا ہیں؟ وہ ورکرز ہیں چھوٹے چھوٹے، وہ چھوٹی چھوٹی ان کی سیلریز ہوتی ہیں، بڑے جو ہوتے ہیں ان کو تو بڑے کھانچے ہوتے ہیں، تو یہ دن بھر مار بھی کھاتے ہیں۔ جب کل شاہد چودھری صاحب اور ان کے جو کیمرہ مین ہیں 92 کے، ان کو پولیس والے کس طرح مار رہے ہیں، آلدو کہ پولیس والوں کو سسپینڈ کر دیا گیا، لیکن فرعونیت ہے ان میں، اس فرعونیت کا خاتمہ کرنا چاہیے۔ عمران خان صاحب سے میری ایک ریکویسٹ ہے، خان صاحب آپ نے ہم سے وعدہ کیا تھا کہ میں پولیس کلچر کو تبدیل کروں گا، 5 سال سے آپ کی پنجاب میں حکومت ہے، یہ 5واں سال جا رہا ہے، آپ نے یہ کلچر دیا ہے کہ پولیس تبدیل تو درکنار، وہ آج بھی اپنے اس رویے سے ایک پل کے لیے بھی پیچھے نہیں ہٹ رہی۔ تو شاید یہی وجہ ہے کہ ان کی جو ویلیوز ہیں، پولیس کی جو اقدار ہیں، وہ اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، تو آج ان کی پاکستان میں رسپیکٹ نہیں، ہر شہری ان کو گالی دے کر بلاتا ہے، حالانکہ ان کی قربانیاں ہیں، وہ اپنی جانیں بھی دیتے ہیں، ان میں اچھے ایماندار افسران بھی ہیں، لیکن وہ آٹے میں نمک برابر جب رہ جاتے ہیں تو پھر محکمے کو گالی پڑتی ہے۔ جب رات عشرہ میں نماز جنازہ ادا کی گئی صدف کی، تو وہاں پر بھی بڑے رکت امیز مناظر دیکھنے کو ملے۔ فیملی کے لیے ظاہر ایک شاکنگ نیوز تھی، انسان بیمار ہوتا ہے تو وہ ایک ہوتا ہے کہ چلو ایک بیمار انسان کا ایک مائنڈ بنا ہوتا ہے، لیکن جب اس طرح اچانک سے آپ کے وہم و گمان میں بھی نہ ہو بات، اور اس طرح دنیا سے کوئی چلا جائے، تو اس کا جو صدمہ ہے وہ عمر لیتا ہے، وہ نقش ہو جاتا ہے دماغ میں، اور یہ بچے جو ہیں یہ کیا سوچیں گے، یہ پچھتا رہے ہوں گے کہ شاید ہم اپنی مما کو زبردستی روک لیتے تو شاید وہ دنیا میں ہی رہتی، لیکن ظاہر ہے ہر انسان کا ایک مقررہ وقت ہے۔ اور میری چینلز مالکان سے ایک ریکویسٹ ہے، خدا کے واسطے آپ اپنے مائک، اپنے کیمرہ میں، اپنی گاڑیاں، ہر چیز کی انشورنس کرواتے ہیں، تو جو آپ کے امپلائیز ہوتے ہیں خدا را ان کو بھی کچھ سیفٹی میں دیا کریں، کٹ دیا کریں، ان کے لیے بھی کچھ نہ کچھ سوچ لیا کریں، جن کے بل بوتے پہ آپ پیسہ کماتے ہیں، جن کے بل بوتے پہ آپ ایڈز لیتے ہیں، تو خدا کے واسطے ان کی زندگیوں کا بھی خیال کیجئے۔ اور جو نیوز روم میں بیٹھے اسائنمنٹ پہ ہیں، ان سے بھی میں کہوں گا کہ آپ ڈیسک پہ بیٹھے ہوتے ہیں، آپ کو حالات کا نہیں پتہ ہوتا، تو آپ اپنے جرنلسٹ جو اپنے رپورٹرز کو اتنا پریشرائز نہ کیا کیجئے، اتنا پریشرائز نہ کیا کیجئے کہ وہ اپنی جان کی بازی ہی ہار دے۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ہمارا ویلاگ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اور دعا ہے اللہ تعالیٰ صدف نعیم کے درجات بلند کرے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔